अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अल्लाह अपने सभी बंदों को एक बराबर मोहब्बत करते हैं, लेकिन अल्लाह ने कुछ नियम कायदे बनाए हैं जो हम मुसलमानों पर लागू होते हैं कि हमें किन कामों को करना है, किन कामों को नहीं करना है। अल्लाह ने हमें झूठ बोलने की बात करने, धोखाधड़ी करने, लूटपाट मचाने से मना किया है और हमारे लिए ये हराम करार कर दिया गया है। तो अगर हम इन कामों को करते हैं तो ऐसे में अल्लाह हमें अजाब देते हैं। अल्लाह पाक हमें अजाब में भी डालते हैं और आजमाइश में भी डालते हैं और हमारे सब्र को खुशियों में भी बदलते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि कभी तेज़ मूसलाधार बारिश होती है तो उस वक्त कुछ लोग खुश होते हैं और कुछ लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। तो ये अल्लाह का अजाब और रहमत एक साथ बरसती है। अच्छे लोगों पर ये रहमत बनकर बरसती है और बुरे लोगों पर ये अजाब बनकर बरसती है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आपको ये वाक़या अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अल्लाह से मोहब्बत करने वाले ज़रूर लिखें अल्लाहु अकबर। दोस्तों, बनी इज़राइल में असलम नाम का शख्स रहता था जो अपनी जवानी का सबसे बड़ा इबादत गुजारिश बेशुमार किया जाता था। वो बस्ती से अलग एक मकान में अल्लाह ताला की इबादत करता था। बस्ती में 3 भाई अपनी कुंवारी जवान बहन के साथ रहा करते थे। अचानक उनके मुल्क पर दुश्मन हमलावर हो गए। वो तीनों जहाज में जाने का इरादा कर लेते हैं, लेकिन उन्हें इस बात की फिक्र हुई कि हम अपनी जवान बहन को किसके पास छोड़कर जाएंगे। बहुत सोच विचार के बाद उन्हें किसी पर भी एतबार नजर नहीं आया जिसके पास वो अपनी बहन को छोड़कर जाते। फिर उन्हें असलम का ख्याल आया और कहा कि वो अवैध काबिल है, एतबार है, हम अपनी बहन को उसके पास छोड़कर जा सकते हैं। फिर वो तीनों असलम के पास गए और तमाम सूरत हाल बयान किए। असलम ने साफ इनकार कर दिया कि मैं इस जिम्मेदारी को नहीं उठाऊंगा। वो तीनों भाई मिन्नतें करते रहे तो असलम ने कहा, मैं तुम्हारी बहन को अपने पास नहीं रखूंगा, लेकिन मेरे मकान के सामने जो खाली मकान है तुम अपनी बहन को वहां छोड़कर जाओ। वो तीनों इस बात पर राजी हो गए और अपनी बहन को असलम के सामने वाले मकान में छोड़कर जहाज पर चले गए। असलम रोजाना अपनी इबादत खाने से नीचे उतरता और नीचे खाना रख देता, फिर अपने इबादत खाने का दरवाज़ा बंद करके ऊपर चला जाता। फिर लड़की को आवाज़ देता कि खाना खा जाओ, तो लड़की वहाँ से खाना लेकर चली जाती। इस तरह असलम और उस लड़की का काफ़ी दिनों तक आमना सामना ना हुआ। एक मर्तबा शैतान ने असलम के मन में ये बसा डाला कि वो बेचारी अकेली लड़की है, रोज़ाना वो खाना लेने आती है। अगर किसी दिन किसी मर्द की नज़र पड़ गई और वो इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया तो कितनी बुरी बात है। कम से कम इतना तो कर दे कि दिन के वक्त उसके दरवाजे पर खाना रख कर आए ताकि उसे बाहर आना ही ना पड़े। इस तरह तुझे ज़्यादा अर्ज भी मिलेगा और वो लड़की भी महफूज रहेगी। अब प्यारे दोस्तों, असलम के दिल में ये बात बैठ गई और वो शैतान के जाल में फंस गया। चुनांचे वो रोज़ाना लड़की के मकान पर जाता और खाना देकर आ जाता, लेकिन उससे बात न करता। ऐसा ही कुछ दिनों तक चलता रहा। फिर शैतान ने उसे बताया कि देखो, लड़की है, अकेली रहती है, उसे तन्हाई महसूस होती है। अगर तू उससे बात कर ले और थोड़ी देर बैठ जाए तो उसकी दहशत ख़त्म हो जाएगी और इस तरह तुझे बहुत बहुत अज़्र शबाब भी मिलेगा। असलम भी इस शैतान के चक्कर में फंस गया। अब उसने उस लड़की के पास बैठना और उससे बातचीत करना शुरू कर दिया। पहले पहले तो ये हुआ कि असलम अपने इबादत खाने से बात करता और लड़की अपने मकान से। फिर दोनों दरवाजे पर आकर बात करने लगे। फिर शैतान असलम को उकसाने लगा तो असलम उस लड़की के पास बैठकर बातें करने लगा। आखिर शैतान ने उसे बरगलाना शुरू कर दिया कि ये लड़की कितनी खूबसूरत है, कितनी हसीन है और जमील है। जब उसने जवान लड़की की जवानी पर नज़र डाली तो उसके दिल में गुनाह का इरादा हुआ। फिर एक दिन उस असलम ने कुछ ज़्यादा ही नज़दीकी बढ़ा दी और आखिरकार उस लड़की के साथ बदकारी कर डाली, जिसके बाद वो लड़की प्रेग्नेंट हो गई और उस हमल से एक खूबसूरत बच्चा पैदा हुआ। फिर शैतान उसके पास आया और बहकाना शुरू कर दिया, देख तेरी हरकत की वजह से ये सब हुआ है। तेरा ख्याल है जब इसके भाई आएंगे और वो अपनी बहन को इस हालत में देखेंगे तो तब तेरी कितनी बदनामी होगी और वो तेरे साथ क्या क्या करेंगे। इसीलिए तेरी बेहतरी इसी में है कि तू इस बच्चे को मार डाल ताकि उन्हें इसके बारे में कानों कान खबर ही ना हो और तू इस बदनामी से बच सके। इसके बाद असलम ने उस बच्चे को दबाकर मार डाला और एक जगह पर दफन कर दिया। असलम इत्मीनान हो गया
کہ لڑکی اپنی بدنامی کے ڈر سے اپنے بھائیوں کو کچھ نہیں بتائے گی، لیکن شیطان پھر اسلم کے پاس آیا اور کہا، اے جاہل انسان، کیا تو نے گمان کر لیا ہے کہ لڑکی اپنے بھائیوں کو کچھ نہ بتائے گی؟ یہ تیری بھول ہے، یہ ضرور تیری حرکتوں کے بارے میں اپنے بھائیوں کو بتا دے گی اور تجھے بے عزتی اور بدنامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تیری خیر اسی میں ہے کہ تو اس لڑکی کو بھی مار کر دفن کر دے تاکہ معاملہ ہی ختم ہو جائے۔ اسلم نے شیطان کی بات پر عمل کیا اور لڑکی کو مار کر بچے کے ساتھ ہی دفن کر دیا، اور اب اسلم دوبارہ عبادت میں لگ گیا۔ وقت گزرتا رہا، جب اس لڑکی کے بھائی جہاز سے واپس آئے تو انہوں نے اس مکان میں اپنی بہن کو نہ پا کر اس اسلم سے پوچھا، تو اسلم نرمدا سے کہنے لگا، تمہارے جانے کے بعد تمہاری بہن کا انتقال ہو گیا تھا، میں نے اسے دفن کر دیا ہے، یہاں اس کی قبر ہے۔ یہ کہہ کر اسلم رونے لگا اور اس کے بھائی اپنی بہن کی قبر کے پاس بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ کافی دنوں تک وہ اپنی بہن کی قبر کے پاس اس مکان میں رہے، پھر اپنے گھر لوٹ گئے اور انہیں اس اسلم کی باتوں پر یقین آ گیا۔ ایک رات جب وہ تینوں بھائی اپنے بستر پر آرام کرنے کے لیے لیٹے اور ان کی آنکھ لگ گئی تو شیطان ان تینوں کے خواب میں آ گیا اور سب سے بڑے بھائی سے یہ سوال کیا، تمہاری بہن کہاں ہے؟ اس نے کہا، وہ مر چکی ہے اور فلاں جگہ اس کی قبر ہے۔ شیطان نے کہا، اس اسلم نے تم سے جھوٹ بولا ہے، اس اسلم نے پہلے تمہاری بہن کے ساتھ جنہ کیا اور پھر اس سے ایک بچہ پیدا کیا، تو اس اسلم نے بچے اور تمہاری بہن دونوں کو مار ڈالا۔ اگر تمہیں یقین نہ آئے تو تم اس جگہ کو کھود کر دیکھ لو۔ اسی طرح شیطان نے یہ باتیں تینوں بھائیوں کو بتا دی۔ جب صبح تینوں بھائیوں کی آنکھ کھلی تو آپس میں کہا کہ رات میں ہم نے عجیب خواب دیکھا۔ پھر سب نے اپنا اپنا خواب بتایا۔ بڑا بھائی کہنے لگا، یہ جھوٹا خواب ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ لیکن چھوٹے بھائی نے کہا، میں اس کی تحقیقات کروں گا، میں اس کے بارے میں ضرور پتہ کروں گا۔ اور پھر وہ تینوں بھائی اس قبر کے پاس پہنچ گئے اور اس جگہ کو کھودا تو اس میں سے ایک بچے کے ساتھ ان کی بہن کی ہڈیاں ملی۔ اب یہ کیا تھا؟ وہ تینوں آدمی اس اسلم کے پاس پہنچے اور اس سے پوچھا، سچ سچ بتاؤ، تم نے ہماری بہن کے ساتھ کیا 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 ہے؟ دوستو، اسلم نے جب ان کا غصہ دیکھا تو اپنا گناہ قبول کر لیا اور سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ پھر وہ تینوں بھائی اسے پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے گئے اور پھر بادشاہ نے ساری بات سن کر اسے پھانسی کا حکم دے دیا۔ جب اسے پھانسی دی جا رہی تھی تو پھر شیطان آیا اور آخری بار شیطان نے اس سے کہا، میں تیرا ساتھی ہوں، جس کی بات مان کر تو نے اس لڑکی کے ساتھ ایسا کیا، اگر تو آج بھی میری بات مان لے گا تو میں تجھے پھانسی سے بچا لوں گا۔ اب تک تو نے میری بات ہی تو مانی ہے اور آج بھی میری بات مان لے، تجھے پھانسی سے میں بچا لوں گا۔ اسلم نے کہا، اب تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ شیطان نے کہا، اب تو اللہ کے ایک ہونے کا انکار کر دے اور کافر ہو جا۔ اگر تو نے ایسا کر دیا تو میں تجھے آزاد کروا دوں گا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد اسلم دنیا کے عذاب کے ڈر سے اپنی زبان سے کفری کلمہ پڑھنے اور اللہ تعالیٰ کی بدانیت کا انکار کرتے ہوئے کافر بھی ہو گیا۔ جب شیطان نے اس اسلم کا ایمان بھی برباد کر دیا تو اسے حلت کفار پھانسی دے دی گئی اور شیطان اپنے ساتھیوں کے ساتھ فوراً غائب ہو گیا۔ تو دوستو، دیکھا آپ نے شیطان انسان کے ایمان کو برباد کرنے کے لیے کیا کیا چالاکیاں کرتا ہے۔ ایسے میں دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والے ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ جلدی ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں نئے واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔